इनको मत मारना, क्या पता इनमें से कोई हक के रास्ते पर आ। उनकी जिंदगी एक फलसफा है, एक आग है वो जिंदगी। दर्द वालों के लिए तो आप सल्लम से बड़ा कोई दर्द नहीं है। इतना बड़ा दर्द है आप सल्लम की जिंदगी। आप गुजरे ही होंगे इससे, तो मैं अपना छोटी माइक्रो पे बता रहा हूँ कि मैंने बड़ा सुना हुआ है, इट इज़ वेरी डिफिकल्ट, और लोगों के भी इसमें सवाल है। तो ये कि जब हम गुजर रहे होते हैं किसी मुखालफत से और दिल हमारा फट रहा होता है उस वक्त, यार आप देख नहीं रहे सामने वाला ज्यादती कर रहा है, जुल्म कर रहा है, उसने मेरा एक एरर देख के मेरा जुज देख के कुल उड़ा दिया, उसने मेरे साथ इतनी ज्यादती की है, तो सामने ना कहते इस सफर के अंदर आया हो मुखालफत तो मिलेंगी, दिल बड़ा करो, दिल बड़ा करो। तो ये जो सारे जो हमारे बड़े होते हैं वो हमेशा यही कहते हैं दिल बड़ा। देखें, लेकिन जो है जवाब देना चाहिए नहीं देना चाहिए, ये मेरा सवाल है। क्योंकि यहाँ पे जवान कौम बैठी है अल्हम्दुलिल्लाह, जब हम बर्दाश्त करते हैं कि एनर्जी हमारे अंदर भी है, तो क्या जवाब देना बनता है या जवाब नहीं देना? मुखालिफों को कहते हैं ना, लेट योर लैम्बोर्गिनी मेक द साउंड, आप भी हमें कहते हैं कि अदील कोई जरूरत नहीं है इनको जवाब देने की, 10 कुत्ते भौंक रहे हो 11वां ना बजे, शेर होता है। ये आपका जुमला है, शेर होता है, 10 कुत्ते भौंक रहे हैं तो शेर 11वां नहीं बनता। उस पिच के साथ और वॉइस वोकल के साथ इम्पैक्ट डिफरेंट है, बात बिल्कुल ठीक है। शेख ये बताएं कि क्या करें, जवाब दे ना दे? सबका दिल करता है, मेरे कौम के लोगों का दिल अगर आप चीर के निकालेंगे तो फट जाएगा दिल आपका। मेरे लोग बैठे हैं आज, मेरे मुल्क के लोग बैठे हैं, मेरी कौम के लोग बैठे हैं। आप किसी एक का भी, अब आप भाई सीना खोलेंगे ना, आपका कलेजा फट जाएगा, इतना दुख है मेरे लोगों, हमारे लोग। इंसान को मैं कहता हूँ अमेरिका में भी होगा ना, काफिर ही क्यों नहीं होगा, आप उसका भी सीना चीरोगे ना, फट जाएगा दिल आपका। ये इंसानों को बड़े बेरहमी से ये तारीख रही है कि रहम नहीं किया लोग, दरगुजर नहीं किया, माफ नहीं किया लोग, इस तरह मारा है, इस तरह। और एक हेडशॉट मार के तुझे वही जीत के सफर में मेरे अल्फाज थे। मैं लोगों को लिंक करा रहा हूँ कि ये कनेक्ट कर जाए। जीत के सफर के अंदर था कि लोग तुझे ऐसी कब्रों में गिरा के आएंगे, सरों पे गोलियां मारेंगे। लेकिन मैं जिस बात को कहना चाहता हूँ ना, वो बात है कि एक तो है ना कि एक बेरहम ने एक मासूम को मारा। एक सरदार जब गिरता है ना सिस्टम के अंदर, एक बादशाह जब गिराया जाता है, एक जिसकी शान अल्लाह ने बनाई, उसने काटी, मेहनत की, खड़ा हुआ मैदान के अंदर, उसकी अल्लाह ने, देखिए ना, आप सल्लम नबूवत से पहले भी एक सरदार थे। आप सल्लम एक सरदार थे, एक बादशाह थे। आप कभी भी उनकी तारीख में, सीरत के बाब में नहीं देखेंगे आप सल्लम एक बहुत आला शख्सियत थे, एक चौधरी थे आप, बगैर कहे हुए आप एक बादशाह सरदार। और ताइफ की वादियों में आप देखें, कराए के गुंडों को हायर करके इन्होंने मेरे नबी पर पत्थरों की बारिश कर दी जालिमों ने। ये नहीं देखा कि एक इंसान को तुम देखो तो मार किसको रहे। वो एक बादशाह है, वो एक सरदार है, वो आसमानों का सरदार है, वो जमीनों का सरदार है, वो जिनों का भी सरदार है और वो फरिश्तों का भी सरदार है। इमाम उल अंबिया, इमाम उस सकलैन, इतने बड़े रुतबे की शख्स को किस बेरहमी से मारा इन लोगों। और ज़र्फ देखें आप सल्लम का कि जब ये जुल्म की एक इंतहा आप सल्लम पे की जा रही थी, जुल्म की एक बारिश आप सल्लम पर जब की जा रही थी, मोहम्मद इब्न अब्दुल्ला अल अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पर जालिमों के जुल्म, बच्चे वहां के खड़े कर दिए उन्होंने, बच्चों ने कंकरियां मारी उस मासूम तरीन इंसान को जिसने कभी किसी के बाल को नुकसान ना पहुंचाया,
جس نے کبھی زندگی میں کسی کو ناجائز نہیں، کبھی ان کے لفظوں سے، کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں سے بھی کبھی کسی کو نقصان نہیں ہوا، ایسا پاکیزہ ترین مطہر شخص جس کو صحابہ کہتے ہیں اتنا پیارا چہرہ تھا، دیکھ ہی نہیں سکتا تھا، ان کی شکل، ان کی خوبصورت حسین چہرے کو دیکھ کے انسان کو اپنے گناہ یاد آ جاتے تھے، ان کی چال میں وہ کمال تھا، ان کی چال چلن میں وہ جمال تھا، ایسے شخص کو مار، سوچیں کیا دل ہوں گے وہ جنہوں نے تیرے نبی کو زخمی کیا ہوگا، کیسا دل ہوگا وہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظروں میں نظریں ڈال کے جو ہے نا زیادتیاں کر گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسا دل ہوگا وہ، ایک دل وہ تھے جو جوتیوں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیاں سروں پہ رکھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وضو کے پانی کو اپنے جسم پر ملتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینے سے پرفیومز بناتے تھے، کچھ دل ایسے تھے، اور کچھ دل ایسے تھے، سوچیں وہ کیسے دل ہوں گے جنہیں ترس نہیں آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مارتے، جنہیں دل نہیں پھٹے ان کے اوپر ہاتھ اٹھاتے۔ اللہ اکبر، فدا کا ابی و امی، میرے 10 باپ بھی میرے نبی پر قربان ہوں اگر ہوں، میری مائیں بھی 10، پوری قوم کی مائیں ہمارے نبی پہ قربان ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اس وقت آسمان سے عدیل بھائی ایک فرشتہ نازل ہوا اور اس نے کہا آج تو بہت ہو گیا ہے، مطلب اس کو غیرت آ گئی اس ٹائم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کس طرح کا ظلم کیا، ان ظالموں نے کس طرح کا ظلم کیا آپ سے، اللہ کہ آپ حکم کریں میں پیس کے رکھ دوں ان کو، 2 پہاڑوں میں اس قوم کو عبرت بنا دوں گا قیامت تک کے لیے کہ انہوں نے آپ جیسی ہستی کے اوپر یہ زیادتی کی۔ سلام ہے اس کے اوپر، قیامت تک سلام ہے اس کے اوپر، اور قیامت کے بعد بھی سلام ہے اس کے اوپر، جس نے تب بھی رحم کا آرڈیننس جاری کر دیا، ان کو مت مارنا، کیا پتا ان میں سے کوئی حق کے رستے پر آ جائے۔ میں تو شاید اپنے نبی کی پیر کی خاک تو دور کی بات ہے، اس علاقے کی خاک کے بھی برابر نہیں ہوں، میرے اندر یہ باتوں کی، میں گفتار کا غازی تو بن گیا، شاید کردار کا غازی نہ بن سکتا، لیکن اگر ماڈل ہمارا نبی ہے علیہ الصلوۃ والسلام، تو بھیا عدیل بھائی تیرے نبی نے اور میرے نبی نے منہ سے بیان نہیں کیا کبھی، ظرف تھا آپ کے، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک دفعہ دینے لگے جواب، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیر لیا، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا وہ میرے اوپر زیادتی کرتا رہا، ظلم، گندی باتیں کرتا رہا، غلط باتیں کرتا رہا، آپ مسکرا رہے تھے، میں نے جوابی کارروائی دی، آپ نے منہ پھیر لیا آگے سے، فرمایا جب وہ زیادتی کر رہا تھا تو اللہ جواب دے رہا تھا، اب تم جواب دینے جا رہے ہو تو فرشتے ہٹ گئے ہیں، اس لیے میں نے منہ پھیر لیا، کیونکہ روایت یہ کہتی ہے من عاد لی ولین، جس نے میرے ولی کے ساتھ دشمنی کی، اللہ کہتا ہے جس نے میرے دوست اور جس نے اللہ والے کے ساتھ دشمنی لی، جس نے حق کے رستے پہ چلنے والے اللہ کے ولی کے ساتھ دشمنی لی، اللہ جنگوں کا اعلان کرتا ہے آسمانوں سے اس کے خلاف،